طفیل احمد قادری صاحب. جی طفیل بھائی ماشاءاللہ. عبدالستار نیازی صاحب کا لکھا ہوا پنجابی کلام سرائکی کلام. جی پہلی مرتبہ میں سمجھ رہا ہوں کہ آپ کے سٹی نیوز کی اسکرین پہ پڑھ رہا ہوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. سینئر ثنا خان بیٹھے ہیں, جی استاد حسین بخش صاحب, انہوں نے بہت کچھ پڑھا ہے. عبدالستار نیازی صاحب کے بہت سارے کلام آپ نے پڑھے ہیں, تو میں پیش کرنے لگا ہوں انشاءاللہ. جی پھر جتنے ناظرین ہیں کیو نیوز کے, انشاءاللہ ان کو پسند آئے گا. انشاءاللہ. من مجبور صدلو مدینے آقا, صدلو مدینے آقا, کرو میں گربان من
विच सुना लिया सदनों मदीने आका सदनों मदीने आका करो मेहरबानियां मैनू मजबूरियां दे सुभान अल्लाह, क्या बात है, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। ये थे तुफैल अहमद कादरी साहब, जिन्होंने बहुत ही प्यारे अंदाज में माशाअल्लाह बहुत ही प्यारा कलाम सुनाया। जी नाज़रीन, जो हमें लाइव देख रहे हैं, एक बार फिर उनकी तरफ चलते हैं। अल्लाह देना गोला साहब माशाअल्लाह बलूचिस्तान से सोबत से हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे के नज़रिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ज़ैनुल आबदीन कटवार साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मीर इमरान फ़ैज़ साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप हमारा प्रोग्राम लाइव देख रहे हैं और प्यारे प्यारे के नज़रिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। रंजिशें सारी दिल से निकालो, आज रूठे हुओं को मना लो, यही तालीम खैरुल वरा है, ईद का हमको तोहफा मिला।